प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी नेटवर्क यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान, झारखंड। जब एक औरत का हाथ एक मुर्दा औरत के साथ चिपक गया। वजह क्या थी दोस्तों कि एक औरत का हाथ मुर्दे औरत के जिस्म के साथ चिपक गया जब वो गुस्ल देने गई थी। दोस्तों, यकीनन आपके रोंगटे खड़ा कर देगा और वो लोग ज़रूर इस वीडियो को देखें जो दूसरों पर तोहमत लगा देते हैं। दोस्तों, तोहमत का क्या भयंकर अंजाम हो सकता है इस दुनिया में, और इस दुनिया से जाने के बाद आज इस वीडियो में आप ज़रूर थोड़ा सा वक्त निकाल कर देखें। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हम सब को इस दुनिया को छोड़कर जाना है, और इस दुनिया को जब हम छोड़कर जाएंगे तो हमारा आमाल ही हमारा सबसे बड़ा हथियार होगा, और हमारा आमाल, हमारा किरदार ही ये तय करेगा कि हम जन्नत की तरफ जाने वाले हैं या तो फिर जहन्नम हमारा ठिकाना होगा। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, हज़रत इमाम मालिक के ज़माने का ये वाक़या है कि एक औरत जो लोगों को गुस्ल देने की काम किया करती थी। दोस्तों, एक दिन का वाक़या है कि वो औरत एक औरत को गुस्ल देने के लिए गई थी, और ये मदीना मुनव्वरा का वाक़या है। दोस्तों, जब वो औरत गुस्ल देने एक मैयता को गई तो वहाँ पर पहले एक बड़ा सा गुस्ल खाना था जहाँ पर औरतों को गुस्ल दिया जाता था इस तरीके से। तो वो औरत वहाँ जाती है और उस मैयता को देखकर उसके जांघों के नीचे एक चमाट, एक झापड़ मारती है और ये कहती है कि तू बड़ा बदकार थी। दोस्तों, वो औरत गुस्ल देते हुए उस मैयता को झापड़ मारती है जांघों के नीचे और ये कहती है कि तू बड़ा बदकार था। इतना कहना था कि उस औरत का हाथ उस मैयता के जिस्म से चिपक जाता है। जिस जगह पर उसने झापड़ लगाया था उसी जगह उसका हाथ चिपक जाता है। अब क्या थी, वो तमाम मिन्नतें करने लगती है, तमाम ताकतें आजमाने लगती है कि किसी तरीके से उसका हाथ उस मैयता के जिस्म से छूट जाए, लेकिन तमाम कोशिश करने के बावजूद भी उसका हाथ छूटता नहीं है। अब तमाम तर लोग भी परेशान हो जाते हैं कि किसी तरीके से उसके जिस्म से इसका हाथ छूटे ताकि जल्दी से इसको तदफीन किया जाए, इसको दफन किया जाए। लेकिन तमाम कोशिश होने के बावजूद पूरे शहर में इसका हल्ला हो जाता है कि फला जगह एक औरत का हाथ एक मुर्दे के साथ चिपक गया है। उलमाए कराम भी आते हैं, जो वक्त के बड़े बड़े दानिश्वर थे वो भी आते हैं इस मसले के हल के लिए, लेकिन किसी के पास इसका कोई मसला कैसे सॉल्व हो, उसका सही सटीक सलाह नहीं था। सब परेशान थे कि आखिर इस औरत का हाथ कैसे अलग कर दिया जाए। बहरकैफ जब ताखीर होने लगी, जब देर होने लगी, तो लोगों को ये लगा कि अगर इस मैयता को इसी जगह पर रखा जाए, ताखीर हो जाए, तो फिर ये सड़ने गलने का मामला आ जाएगा, बदबू फैलने लगेगा जिस्म से, तो किसी तरीके से इसको अलग किया जाए। बहरकैफ कुछ लोगों ने ये कहा कि जिस औरत का हाथ इस मुर्दे के साथ चिपक गया है, हम ऐसा करते हैं कि उस औरत का पूरा हाथ काट देते हैं और उस मैयत को हम दफन कर देंगे। तो किसी ने कहा नहीं, पूरा हाथ नहीं काटे, बल्कि जितना सा हाथ चिपका है वहीं से इसका हाथ काट दे। किसी ने ये मशवरा दिया कि नहीं, जो मैयता है जहाँ पर चिपका हुआ है हाथ उसी जगह को काट के अलग कर देते हैं। तो किसी ने ये कहा कि नहीं, अगर हम जिसका हाथ चिपका है जिस औरत का, अगर उसका हाथ हम अलग कर देंगे काट के, तो वो ज़िंदगी भर के लिए माजूर हो जाएगी। बहरकैफ किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हम क्या करें। दोस्तों, उस दौर के जो बादशाह थे, जो हुक्मरान थे, वो हज़रत इमाम मालिक के जानशीन थे, उनके चाहने वाले थे। उन्होंने कहा कि इस मसले का हल अब एक ही सूरत पे होगा जब मैं मशवरा लूँगा हज़रत इमाम मालिक से। हज़रत इमाम मालिक की बारगाह में वक्त का हुक्मरान जाता है और पूरे मसले को उनके सामने रखता है। पूरे मसले को सुनने के बाद हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ये कहते हैं कि लगता है कि उस औरत ने उस मैयता के ऊपर बगैर सोचे समझे कोई भौतान लगा दिया है, तोहमत लगा दिया है, और उसका बदला, उसका अदल चाहती है वो औरत।
اور اس کا تو ایک ہی اپائے ہے، اور وہ ہے کہ جو بغیر سوچے سمجھے کسی پہ تہمت لگاتا ہے، اور تہمت لگانے والے کے اوپر جو شرع حکم نافذ ہوتا ہے اس کا عمل کیا جائے۔ اور شرع حکم میں کیا تھا دوستو؟ 80 کوڑے لگانے کا۔ چونکہ اب دوسری کوئی صورت نہیں تھی، چونکہ سبھی لوگوں نے تو ہاتھ کاٹنے کا، جسم کاٹنے کا بات کہا، لیکن حضرت امام مالک نے یہ کہا کہ نہ میتہ کے جسم کو کاٹا جائے گا، نہ اس عورت کے جسم کو، ہاتھ کو کاٹا جائے گا، بلکہ دونوں اپنے جگہ پر صحیح سلامت رہیں گے۔ لیکن جس نے غلط تہمت لگایا ہے اس کو شریعت کے مطابق اس کو سزا دیا جائے۔ بہرکیف سب کے سامنے اس عورت کو کوڑا لگنا اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ جب کوڑے لگنے چالو ہو جاتے ہیں، 1 کوڑا، 10 کوڑا، 20 کوڑا، 40 کوڑا، 50 کوڑا، 60 کوڑا، اس عورت کا ہاتھ اس میتہ کے ساتھ چپکا ہی رہتا ہے۔ ادھر اس کو کوڑے پہ کوڑے لگتا جا رہا ہے، یہاں تک کہ دوستو روایت میں آیا ہے کہ 79 کوڑے لگ جاتے ہیں، تب تک اس عورت کا ہاتھ اس میتہ کے ساتھ چپکا ہی رہتا ہے۔ جیسے ہی 80واں کوڑا لگتا ہے دوستو، اس میتہ کے جسم سے اس عورت کا ہاتھ ہٹ جاتا ہے۔ یعنی دوستو اس عورت نے بغیر سوچے سمجھے اس مردہ عورت کو یہ کہا تھا کہ تو بڑا بدکار تھی، جبکہ وہ عورت مرنے والی عورت ایسا نہیں تھا، لیکن اس نے غلط تہمت لگا دیا، بدکار کہہ دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے سامنے اس کا ایسا حسر کر دیا کہ جلیل و خوار کر دیا۔ پیارے دوستو اسی طریقے کا ایک واقعہ ہے کہ ایک داماد پیمبر فاتح خیبر کے سامنے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے امیر المومنین، فلاں شخص نے میرے اوپر غلط انجام لگایا ہے، بہتان لگایا ہے اور مجھے بدنام کرنے کا کام کیا ہے، میں اس سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ بہرکیف یہ سننا تھا کہ اس دوسرے شخص نے اس شخص کے اوپر تہمت لگایا ہے۔ داماد پیمبر حضرت علی کہہ اٹھتے ہیں کہ اے شخص، تم بدلہ کیوں لینا چاہتے ہو؟ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ اس نے تم پر بہتان لگایا ہے، تہمت لگایا ہے۔ میں نے اللہ کے نبی پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب کوئی شخص کسی پر غلط تہمت لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو یہ حکم دے دیتا ہے کہ اس کے نیکی ہے، جس شخص کے اوپر تہمت لگایا گیا ہو تو اس کے نامہ اعمال میں لکھ دو۔ تو تم کو تو یہ خوش ہونا چاہیے کہ ایک مقبول نیکی جو فلاں شخص کے نامہ اعمال میں تھا، وہ مقبول شدہ نیکی اب تمہارے نامہ اعمال میں آ گیا ہے، اور بہتر وہ ہے جو انتقام کے لیے رب تبارک و تعالیٰ پہ چھوڑ دو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے بہتر انتقام لینے والا ہے۔ تو تم اپنا معاملہ رب تبارک و تعالیٰ پہ چھوڑ دو، اور اللہ بہتر سزا اور جزا دینے والا ہے۔ دوستو روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جو جھوٹے تہمت لگاتے ہیں رب تبارک و تعالیٰ ان کو جہنم میں، جہاں جہنمیوں کا خون اور پیپ جمع ہوتا ہے، تہمت لگانے والے کو جہنم میں اسی جگہ پر رکھے گا جب تک کہ اس کے گناہ ختم نہ ہو جائے۔ تو اگر آپ کو جہنم میں خون اور پیپ کی جگہ نہیں رہنا ہے تو آپ تہمت لگانا چھوڑ دو دوستو۔